बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है। वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। लाहौर में एयरपोर्ट के पास है अस्करी टन। अस्करी टन में एक वाक़या हुआ है। वाक़या हुआ है एक फ़ौजी शख्सियत के साथ, और वाक़या किया है एक गैर सियासी शख्सियत ने। अहम तरीन मालूमात हैं इसमें, आपके सामने मैं तमाम रखूँगा। क्या हुआ, कैसे हुआ, जुर्म की एक दास्तान है। लेकिन उससे पहले दरख्वास्त है अपने लिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, घंटी का बटन दबा दीजिए। यही दरख्वास्त अलग न्यूज़ के लिए भी है। सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, घंटी का बटन दबाइए। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात आगे बढ़ें उससे पहले, ये जो ज़िमनी इंतखाब का मार्का है चंद घंटों में हो रहा है, इसकी भी बात करेंगे। और इसमें पंजाब में भी, सिंध में भी, खैबर पख्तूनख्वा में भी, बलूचिस्तान में भी ज़िमनी इंतखाब का मार्का है। लेकिन असल मार्का जो है वो होने जा रहा है सबसे बड़ा पंजाब में। और पंजाब में क्या किया गया है कि मीडिया का अमला जो है वो इस बात की कवरेज नहीं कर सकता कि पोलिंग के सामान की तरसील कैसे हो रही है, बाहर निकाल दिया गया। मीडिया का अमला जो है वो और मुख्तलिफ चीज़ें हैं जिस पर पाबंदी का सामना है नहीं कर सकता। ऐसे ही हमने ये भी देख लिया इस इंतखाबी मार्के में कि वजारत दाखिला पंजाब ने वफाकी वजारत दाखिला से कहा है कि इंटरनेट बंद कर दो, मोबाइल फ़ोन सर्विस बंद कर दो, इन अज़ला में हम इलेक्शन करवाने जा रहे हैं। तो लोगों को वही मुश्किलात पेश आएंगी जो 8 फरवरी को पेश आईं, और मुमकिना तौर पर हुकूमत को वही मुश्किलात पेश आएंगी जो 8 फरवरी को और उसके बाद पेश आई हैं। तो ये हुकूमत के कुछ कारनामे हैं जो आपके सामने रखने ज़रूरी थे। अब बात अस्करी टन वाले वाक़े की। ये एक साहब हैं, इनका नाम है अम्माद हसन। अम्माद हसन साहब जो हैं, उनका ट्विटर बायो बताता है कि ये कैप्टन रिटायर्ड हैं पाकिस्तान नेवी से। 1987 से 2016 तक इन्होंने सर्व किया, और इन्होंने फिर अपनी तालीमी काबिलियत वगैरह लिख रखी है। लाहौर से इनका ताल्लुक़ है, ये भी इन्होंने अपने बायो में लिख रखा है। अम्माद हसन साहब ने एक इल्ज़ाम लगाया, उसके सबूत रखे और फिर उसकी तफसीलात बताई हैं। और इल्ज़ाम लगाए नून लीग के चौधरी इकबाल गुज्जर पर। वो ये कहते हैं कि नून लीग के चौधरी इकबाल गुज्जर ने लाहौर पुलिस के साथ मिलकर मेरे बेटे को 12 दिन तक अगवा रखा। पुलिस के साथ मिलकर बेटे को 12 दिन तक अगवा रखा। तावान में क्या क्या मांगा गया? घर, गाड़ी, 80 लाख रुपए। इनका ये कहना है कि हब्से बेजा की रिट पर लाहौर हाईकोर्ट ने न सिर्फ मेरे बेटे को बाजियाब करवाया, बल्कि फौरी रिहा करने के साथ साथ पुलिस की इंक्वायरी का भी लाहौर हाईकोर्ट ने हुक्म दे दिया। ये अम्माद हसन साहब ने खौफनाक तरीन तफसीलात शेयर की हैं 3:35 पर आज के दिन। आगे उनका कहना है, बहावल नगर जैसे अफसोसनाक वाकयात कैसे रुकेंगे जब पुलिस शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ की बजाय सियासतदानों की गुलामी में खुद अगवा बराए तावान जैसे घिनौने जुर्म में मुलव्वस होगी। लाहौर पुलिस के बेशुमार अफसरान को इस अगवा का इल्म था, लेकिन किसी ने भी इसे रोकने की बजाय इकबाल गुज्जर का भरपूर साथ दिया, यानी किसी ने रोकने की कोशिश नहीं की। फिर आगे कहते हैं, कहने को इकबाल गुज्जर साहब नून लीग के लीडर हैं, लेकिन उनके ज़ेर इस्तेमाल लैंड क्रूज़र V8 गाड़ी ADD 711 जिसकी कीमत सिर्फ 1 करोड़ है, गौसिया बिल्डर्स के नाम पर रजिस्टर्ड है। याद रहे, फरहत गोगी गौसिया बिल्डर्स की चेयरपर्सन और जमील गुज्जर डायरेक्टर हैं। लगता है कि उनके कारोबार आजकल इकबाल गुज्जर ने संभाले हैं। इकबाल गुज्जर की बहू हैं फरा साहिबा, उनके साहबजादे जो अहसन जमील गुज्जर हैं। ये अब बात क्या हो रही है, आप ये देखिए कि अम्माद हसन साहब आ कहाँ रहे हैं। बेटा अगवा हुआ है, लेकिन वो आ गए हैं अपने सियासी मुखालिफिन की तरफ और पुलिस के बारे में बात ज़्यादा कर रहे हैं। आगे कहना है, इनका बेटा अगवा हुआ है इनका, और बेटा बाजियाब हो गया। आगे कहते हैं, पिछले साल जब हम अहम एलसीज नहीं खुल रही थी, उसी वक्त इकबाल गुज्जर के ख़ानदान ने मुबैना तौर पर लाखों डॉलर दुबई भिजवाए। इस ख़ानदान की लाहौर की निजी अस्पताल में बगैर रसीदों वाली इन्वेस्टमेंट है। एक करीबी सीनियर पुलिस ऑफिसर की भी हो सकती है, इसलिए कानून के बजाय मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ हो रहा है। अब अम्माद हसन साहब का अगवा हुआ है बेटा, और बात अम्माद हसन साहब जो हैं वो कर रहे हैं पुलिस के खिलाफ, और बहावल नगर वाक़े को ले आए और उसमें सारा का सारा उन्होंने मलबा डालना शुरू कर दिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उससे जुड़ी शख्सियत का बताने के बाद।
آگے کہتے ہیں اقبال گجر اور اس کے خاندان کی ایما پر لاہور پولیس کے اغوا برائے تاوان کے خلاف میں نے نچلی سطح پر انکار کے بعد سی سی پی او لاہور صاحب کو درخواست دی ہے. امید ہے کہ وہ روایتی ٹال مٹول کی بجائے فوراً ایف آئی آر کا حکم دیں گے. پھر یہ آگے آتے ہیں اور کہتے ہیں عسکری کالونیز عام طور پر محفوظ سمجھی جاتی ہیں. سول کپڑوں اور پولیس والوں نے دن دہاڑے میرے بیٹے کو عسکری 10 لاہور سے بغیر وارنٹ یا انفارمیشن کے اغوا کیا اور عسکری سیکیورٹی کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی. کاش عسکری کے ارباب اختیار سیکیورٹی اور لاہور پولیس سے پوچھ گچھ کریں. چودھری اقبال گجر اور پولیس اتنی ظالم ہے کہ ہائی کورٹ میں پٹیشن کے جواب میں انہوں نے میرے بیٹے کو جو ایل ایس ای لاہور اسکول آف اکنامکس یا لندن اسکول آف اکنامکس کا طالب علم ہے 2 سال پرانی نامعلوم افراد والی ڈکیتی میں نامزد کروا کر جیل بھجوا دیا. کاش سی ایم اور آئی جی پنجاب ہائی کورٹ کا فیصلہ پڑھ لیں کہ لاہور پولیس نے کیا غدر مچایا ہوا ہے. چودھری اقبال گجر جیسے سیاستدانوں کے ہوتے ہوئے پاکستان کا بھلا کیسے ہو سکتا ہے؟ پارٹی پر مشکل آئے تو پارٹی تبدیلی کی تاریخ، ملک پر مشکل آئے تو سرمایہ باہر منتقل اور ملک میں پولیس کے ساتھ مل کر ننگی لاقانونیت کا راج. کسی کو تو یہ سب دیکھنا چاہیے. پھر آگے بتاتے میرے بیٹے نے بتایا کہ سی آئی اے او سی یو ماڈل ٹاؤن والوں نے جھوٹی ڈکیتی میں نامزدگی کے لیے اسے قریبی پارک میں لے جا کر تصویریں کھینچی اور پولیس کی گاڑی میں جھوٹے گواہ کو بھی لائے. اسے کہا جج کے سامنے اس بچے کو پہچاننا ہے، ایسے گواہوں کو بھی گرفتار کرنا لازمی ہے. تو عماد حسن صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ انہوں نے پوری کہانی بیان کی. میرا اس میں پرابلم یہ ہے کہ یہ اس کہانی میں بیٹے کے اغوا کے بعد بھی اقبال جمیل گجر جو نون لیگ کا ایم پی رہا ہے اس کے خلاف کم بات کر رہے ہیں، فرا گوگی کے خلاف زیادہ بات کر رہے ہیں، احسن جمیل گجر کے خلاف زیادہ بات کر رہے ہیں. فوکس کچھ مجھے شفٹڈ سا نظر آ رہا ہے. بہرحال ان کے بیٹے کے ساتھ جو ہوا ظلم ہوا، پولیس نون لیگ کے اس سابق رکن اسمبلی کو، یا یہ اب بھی رکن اسمبلی ہیں اقبال گجر صاحب، میں نے ابھی چیک نہیں کیا ہے، تو بہرحال ان کے خلاف کارروائی کرے پولیس، اپنے عملے کے خلاف کارروائی کرے پولیس. اور اگر ان صاحب کا گجر صاحب کا اپنی بہو فراگوگی کے کاروبار میں، اپنے بیٹے کے کاروبار میں کوئی ایسا ہاتھ ہے جس میں 2 نمبری ہے، کرپشن ہے، تو ان دونوں کے خلاف بھی کارروائی کرے. اس میں پرابلم کیا ہے؟ اس کو فوج کی پولیس کی لڑائی بنانے کی ضرورت کیا ہے کیپٹن صاحب کو؟ لیکن کیپٹن صاحب بنا رہے ہیں. بہرحال اب کیپٹن صاحب یہ پورا واقعہ لے کر سوشل میڈیا پر آ گئے ہیں اور یہ واقعہ جو ہے وہ ڈسکس ہونا شروع ہو گیا ہے. پہلے بہاول نگر ہوا تھا، پھر باجوڑ ہو گیا، اب عماد حسن صاحب جو ہیں وہ لاہور لے آئے ہیں. اور لاہور عسکری 10 جس جگہ یہ سب کچھ ہوا ہے، حیرانی کی بات ہے کہ اتنا کچھ ہو گیا، اتنے مزے کے ساتھ ہو گیا. بشرا بی بی کا چیک اپ ہو چکا ہے. بشرا بی بی کے چیک اپ کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ ان کی بہن مریم ریاض بٹو صاحبہ جو ہیں انہوں نے ایک ٹویٹ کیا اور ٹویٹ کر کے کہا سیریس even after 2 months of given poisonous food the inflammation of esophagus and stomach یہ پورا ایریا is obvious in Bushra Imran Khan endoscopy. No wonder they were not allowing the test. Her heart has also been affected and 2 fingers of her left hand and have gone numb. ان کے ہاتھ کی الٹے ہاتھ کی 2 انگلیاں جو ہیں وہ بھی سن ہو گئی ہیں. اس کے بعد وہ یہ بھی بتاتی ہیں کہ she cannot move them. Now they might change the reports to say the cause of this is different, but I know what my brave sister has been enduring. My sister never had any issues like acidity, burning, etc. She had no heart issues. یہ عمران خان صاحب نے بھی کہا تھا کہ ان کی اہلیہ کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا ہے. اور اب آگے آخر میں انہوں نے اس پر کمنٹری کی ہے اور کہا ہے کہ کتنا گرا ہوا بزدل دشمن ملا خان کو ہرانے کے لیے اتنے گرے ہوئے حربے آزما رہا ہے. اور تف ان لوگوں پر، ان سب پہ جو چپ خاموش تماشائی بنے دیکھ رہے ہیں. تمہارا ملک تباہ ہو رہا ہے اور جو ایک شخص اپنا سب کچھ تمہارے لیے قربان کر رہا ہے تم نے اسے اکیلا جیل میں چھوڑا ہوا ہے. یہ مریم ریاض بٹو صاحبہ نے ٹویٹ کیا ہے. انہوں نے بتایا تھا کہ بشرا بی بی کے ساتھ فیملی کے کچھ لوگ بھی ہیں، یہ انفارمیشن گیدر کر رہی ہیں، بتائیں گی، رپورٹس آنے میں وقت لگے گا. یہ مریم صاحبہ نے انفارمیشن شیئر کر دی ہے جو ان کو ملی ہے. اب رپورٹس میں کیا آتا ہے یہ دیکھنا ہوگا، کیونکہ پھر اس کے بعد
ان تمام چیزوں کو ثابت کرنا پڑے گا۔ یہ سرکاری اسپتال میں نہیں ہوا، یہ ان لوگوں کے مطالبے پر شفا میں ہو گیا ہے۔ یہ پہلا مطالبہ شوکت خانم کا کر رہے تھے، اس پر انتظامیہ نہیں مانی، شفا جو ہے اس پر ایگری کیا گیا، جج صاحب کو دوبارہ اس میں مداخلت کرنی پڑی، اور اس کے بعد اب یہ معلومات ہیں، رپورٹس کیا کہتی ہیں، کچھ انتظار ہمیں کرنا پڑے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔